جناب محترم भाईजान څنګه خو خوشاله او भाईजान مکمل ماسک او ټوپۍ او چشمې سترګو یې تقریبا مکمل پټومه او ولې خیر کیمرو طریقه خو نه رسیده څه دی بس څه کوي भाईजान بله طریقه نه وه د نور رسوایي جوړېدله هسې کار نه وای شوی یم رسوایي جوړېدله مجبوري وه که نه چارچاپېر کیمرې وې نو انشاءالله څه به نه وي ما ځکه چې ما ماسک اچولی و ټوپۍ مې اچولی و چشمې مې इंशाल्लाह सब बेहतर हो जाएगा। मैं बहुत अच्छा रिलेशन बना के उस बंदे के साथ। और जो भाई साहब का घर है, भाई साहब का घर के बिल्कुल सामने घर लिया है, बिल्कुल अपोजिट है, बिल्कुल क्लियर है बिल्कुल। यानी कि मेरे दरवाजे से निकले तो 4 कदम के फासले पे उसका दरवाजा शुरू हो जाता है। बाकी वीडियो मैंने आपको बना के भेजी है, ठीक है। वो वीडियो आप जरा चेक कीजिए बड़ा ध्यान से। और 11 मिनट के बाद वीडियो देखने वाली है, 11 मिनट के बाद, क्योंकि वहाँ पर पोजीशन नहीं बन रही थी।